बड़े शाम से लेकर अब तक आप हमारे शान बशाना कदम से कदम मिलाकर हमारा साथ दे रहे हैं। ये प्रोग्राम अब उस मंजिल पर पहुंच गया है जिसके लिए हम आज तक मुंतजिर थे। मैं मोहम्मद अनीस, मोहम्मद शरीफ, इरशाद अली, मोहम्मद फारूक, गयास अहमद, मोहम्मद तुफैल, मोहम्मद शकील, मोहम्मद रशीद, बाबूजी, रमजान अली, हाफिज सुलेमान, हाफिज सलाहुद्दीन का, मौलाना शकीउद्दीन का, सभी का शुक्रगुजार हूँ और इस्तकबाल कर रहा हूँ एक ऐसी शख्सियत का सलासते लिसानी के जौहर से आप आशना हैं और उनके बयानात जो मुल्क के अंदर जो भी सेवा हो और जो अच्छी और सच्ची बातें हैं वो मुदल्लल बवांगे गुहल डंडे की चोट पर बयान करने की सलाहियत रखने वाला वो मुकर्रिर। किताबत की सरजमीन यूं तो सियासत के नाम पर मशहूर है, लेकिन जब किताबत का नाम आएगा तो उसमें एक नाम चमकता हुआ नजर आएगा जिसे मौलाना फजलुर रहमान सिराजी के नाम से जानते हैं। मैं वो हजरत से गुजारिश कर रहा हूँ कि कभी अखलाक के दरबंद नहीं कर सकते, तुम दुआओं में असर बंद नहीं कर सकते और कैद कर सकते हो ये जिस्म सलाखों के मगर मेरी आवाज नजर बंद नहीं कर सकते। इस तरह की शायरी, इस तरह का पैगाम, इस तरह के खिताबात से अवाम को महसूस करने वाली शख्सियत हजरत मौलाना फजलुर रहमान सिराजी साहब का कबरा की सरजमीन वालों की तरफ से मैं इस्तकबाल करता हूँ और उनकी आमद पर शुक्रिया अदा करता हूँ। मौलाना अबू तलहा साहब की बात को आगे बढ़ाता हूँ कि सारे मस्जिदों को आबाद कीजिए, तालीम पर ध्यान दीजिए और मौलाना फजलुर रहमान साहब जो बात बताएं उस पर अमल कीजिए, उस बात को सुनिए। मैं इस वक्त उनसे मुल्तमिस हूँ आप तशरीफ लाएं और अपने नासिखाना कलिमात से हम तमाम सामीन को मजबूत फरमाएं और इंशाअल्लाह हज़रत की दुआ पर ही जलसे का इख्तिताम होगा। आगे बढ़ाओ, आगे बढ़ाओ। अब फिलहाल कोई भी नहीं चला देखा ठीक। मौलाना साहब से तो लीड लगा लें। यहाँ से नहीं दूर से ले रॉबिन लाइट सिंगल लेना ना रूटीन है सारी ले माला रख दे। हाँ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून।
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. باوقار معزز علماء کرام، دور اور پاس سے تشریف لائے محترم سامعین، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں اور اسلامی ماں و بہنوں، مجھے حکم ہوا ہے کہ آج آپ لوگوں کے سامنے کچھ ایسی باتیں کی جائیں جس سے نوجوانوں کی اصلاح، کسی بھی سماج میں، کسی بھی قوم میں، کسی بھی معاشرے کے اندر نوجوان ریڑھ کی ہڈی ہوتے ہیں. نوجوان سدھرے ہوئے ہیں تو معاشرہ سدھرا ہوا ہے، اور نوجوان کسی قوم کے اگر بگڑ گئے تو پورا معاشرہ بگڑ جاتا ہے اور پورے معاشرے کا نظام بگڑ جاتا ہے. ہمیں ایسا لگتا ہے کہ قرآن کریم نے ہمیں صرف یہ بتایا کہ ماں باپ کے حق کیا ہے، بچوں کے حقوق کیا ہیں، میاں بیوی کے کیا ہیں، رشتہ داروں کے کیا ہیں، وغیرہ وغیرہ. لیکن آپ کو جان کر حیرانی ہوگی اور حیرت ہوگی کہ قرآن و حدیث کے اندر نوجوانوں کے تعلق سے بھی اللہ تعالیٰ نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کچھ بتایا. آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی. اور یہ بات کی حقیقت ہے کہ ہمارے یہاں اس تعلق سے تقریریں کچھ کم ہوتی ہیں، نوجوانوں کے تعلق سے باتیں کچھ کم آتی ہیں، کچھ کم بتائی جاتی ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ آج کے دور کے اندر یہ موضوع، یہ ٹاپک ایک سلجھتا ہوا ٹاپک ہے، سلجھتا ہوا موضوع.
नौजवानों की इतना बहुत जरूरी है, चाहे वो मर्द हो और चाहे वो औरतें हो, जेंट्स हो या लेडीज हो। आप हजरात जानते हैं कि इंसानी जिंदगी के अल्लाह ताला ने इंसान को जो जिंदगी दी है, इंसानी जिंदगी के अल्लाह ताला ने 3 दौर बनाए। पहला दौर बचपना, दूसरा दौर जवानी और तीसरा दौर बुढ़ापा। ये 3 दौर इंसान की जिंदगी के अंदर होते हैं, चौथा नहीं होता। तीसरे दौर के बाद इंसान खत्म हो जाता है, मर जाता है। इसको मेरे अल्फाज में, कुरान के अल्फाज में समझने की कोशिश कीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम की एक आयत के अंदर इन तीनों चीजों को बयान किया है। बयान कैसे किया है? फरमाया अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम, वही अल्लाह है जिसने तुमको पैदा किया। अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ौफ़िन, वही अल्लाह है जिसने तुमको पैदा किया इस हाल में कि तुम कमजोर थे। इंसान जब दुनिया के अंदर आता है तो कितना कमजोर होता है? इतना कमजोर होता है कि एक बकरी के बच्चे से भी ज्यादा कमजोर होता है। बकरी का बच्चा पैदा हुआ और थोड़ी देर के बाद में उछलना शुरू कर देता है, कूदना शुरू कर देता है, भागना शुरू कर देता है। लेकिन इंसान के बच्चे को इतना करने के लिए 6 महीने का टाइम चाहिए, तो वो बैठना सीखता है। इतने कमजोर कि बकरी का बच्चा हमसे ज्यादा ताकत। अल्लाह फरमा रहा है अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ौफ़िन, वही अल्लाह है जिसने तुमको पैदा किया इस हाल में कि तुम कमजोर थे। इतने कमजोर थे कि बोलना नहीं जानते थे, इतने कमजोर थे कि चलना नहीं आता था, इतने कमजोर थे कि बैठना भी नहीं आता था, करवट बदलना भी नहीं आता था। इतने कमजोर थे कि भूख लग रही है बता नहीं सकते, प्यास लग रही है बता नहीं सकते, बदन के अंदर दर्द है बता नहीं सकते, तबीयत खराब है बता नहीं सकते, सर्दी लग रही है तो भी बता नहीं सकते, और गर्मी भी लग रही है तब भी बता नहीं सकते। अल्लाह फरमाता है अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ौफ़िन, वही अल्लाह है जिसने तुमको पैदा किया इस हाल में कि तुम कमजोर थे। बोल नहीं सकते, बता नहीं सकते, खा नहीं सकते। अब क्या करा जाए? भूख लग रही है कैसे बताएं? प्यास लग रही है कैसे बताएं? मुझे यहाँ एक बात याद आ रही है। यहाँ अपनी इस बात को रोककर मैं एक और बात यहाँ बताते हुए फिर अपनी बात की तरफ आता हूँ। अभी आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज साहब से नात भी सुन रहे थे, फिर हमने भी सुनाई हाफिज साहब ने बड़े प्यारे अल्फाज, बड़े प्यारे अशार। अल्लाह की कुदरत के ताल्लुक से भी कुछ अशार हाफिज साहब ने पढ़े थे। अब चूंकि बचपने की बात चल रही है तो मुझे अल्लाह की एक कुदरत मुझे यहाँ पे याद आ गई, उसको मैं ऐड करता हुआ फिर आगे बढ़ता हूँ। अल्लाह की कुदरत जानना चाहते हो, अल्लाह की कुदरत देखना चाहते हो, हम लोग नमाज पढ़ते हैं, सूरह फातिहा पढ़ते हैं, क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जो सारे जहानों का पालने वाला है, परवरदिगार है। ये हमारा अकीदा है। अल्लाह पालता, अल्लाह परवरदिगार है सारे जहानों का। ये सारे जहान क्या है ये बताने बैठूंगा तो तकलीफ दूसरी तरफ चली जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह
پالتا ہے، یہ تیری قدرت ہے مجھے نہیں معلوم، لیکن ہم اپنی زندگی کے اندر اس بات کو دیکھتے ہیں، مشاہدہ کرتے ہیں۔ غور سے سننا قبرہ والوں، ایک بچہ جو ابھی پیدا ہوا چھوٹا سا ہے، ابھی پیدا ہوا ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ اس کی پیدائش کو ہوا ہے۔ اللہ ہمارا رب ہے، وہی ہمارا پالنے والا ہے، اللہ کی قدرت کا اندازہ لگاؤ۔ ابھی یہ بچہ رونے لگا، ماں نے دیکھا میرا بچہ رو رہا ہے، سوچا بھوک لگ رہی ہوگی، بھوک کی وجہ سے رو رہا ہوگا، ابھی کا بچہ ہے، ذرا سا بچہ ہے، 2 گھنٹے 3 گھنٹے بچے کو پیدائش کو ہوئے ہیں۔ ماں نے اس کو اٹھایا اور اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لیا اور اپنی پستان کو اس ماں نے بچے کے منہ کے اندر ڈال دیا۔ بچے کے منہ کے اندر ماں کی پستان گئی۔ اب قبرہ والوں مجھے یہ بتاؤ، اس ذرا سے بچے کو یہ کس نے بتا دیا کہ یہ جو تیرے منہ کے اندر آئی ہے تو چوسے گا تو تیرا پیٹ بھر جائے گا؟ یہ کس نے بتایا؟ اسی کو کہا جاتا ہے الحمدللہ رب العالمین، وہی اللہ ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے۔ تو چھوٹے سے بچے کو نہ ماں بتا سکتی ہے، نہ باپ بتا سکتا ہے، نہ ڈاکٹر بتا سکتے ہیں۔ ابھی بچے کو تو یہ بھی نہیں معلوم کہ میری ماں کون سی ہے، میرا باپ کون سا ہے۔ کس نے بتایا؟ اللہ نے بتایا۔ وہ اللہ پالتا ہے۔ اماں نے دیکھا کہ یہ بچہ رو رہا ہے، بچہ رو رہا ہے، ماں نے دیکھا، اندازہ لگا لیا کہ بچے کو پریشانی ہو رہی ہوگی، بھوکا ہوگا تو کھلا دیا، پیاسا ہوگا تو پلا دیا، ڈاکٹر کیا دکھا دیا، کس وجہ سے رو رہا ہے نہیں معلوم، ماں نے اندازہ لگا لیا۔ اللہ فرماتا ہے اللہ الذی خلقکم من ضعف، وہی اللہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا اس حال میں کہ تم کمزور تھے، اتنے کمزور تھے کہ کچھ بتا نہیں پاتے۔ اب میں ایک سوال آپ سے پوچھتا ہوں، انسان روتا کب ہے؟ اگر انسان کو کوئی پریشانی ہو تو فوراً رونے لگتا ہے؟ نہیں، انسان کو کوئی پریشانی ہوتی ہے فوراً نہیں روتا، یہ اس کی مردانگی کے خلاف ہے کہ فوراً رونے لگے، اس پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور جب پوری طاقت لگا لیتا ہے، سارے گاؤں پہ چل لیتا ہے، اور ساری طاقت لگانے کے بعد بھی جب اس کی وہ پریشانی، اس کی وہ ٹینشن، اس کی وہ تکلیف اس سے دور نہیں ہوتی، تب لاسٹ میں جا کے انسان رونا شروع کرتا ہے۔ اب ہم اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے، بیٹھ کے ایک طرف رو رہے ہیں، ہم کیا کریں؟ بات کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو لاسٹ میں ہوتا ہے، بالکل لاسٹ میں۔ اور بچہ کیا کر رہا ہے؟ اپنی ہر پریشانی بتانے کے لیے صرف رو رہا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اپنے کمزوری کی انتہا پر ہوتا ہے، لاسٹ درجے پر ہوتا ہے، کیونکہ انسان جب روتا ہے جب ساری جگہ سے اس کی امیدیں ختم ہو جاتی ہے اور مجبور ہو جاتا ہے، اور بچہ اپنی ہر بات منوانے کے لیے رو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ بچہ اپنی کمزوری کی انتہا پر ہے، وہ کچھ کر نہیں سکتا۔ یہ پہلا دور ہے انسان کی زندگی جو اللہ نے بیان فرمایا اللہ الذی خلقکم من ضعف، لیکن یہ دور بہت دنوں تک نہیں رہتا، اب یہ اس کے بچپنے کا دور ختم ہو رہا ہے۔ اللہ فرما رہا ہے ثم جعل من بعد ضعف قوة، وہی اللہ ہے کہ جس نے تم کو کمزوری کے بعد میں طاقتور بنا دیا۔ اب یہی انسان جو پہلے بیٹھ نہیں سکتا تھا بیٹھنے لگا، جو پہلے چل نہیں سکتا تھا چلنے لگا، یہ جو پہلے بھاگ نہیں سکتا تھا بھاگنے لگا، یہ انسان اس کے بدن کے اندر
अंदर ताकत आ गई, खून के अंदर गर्मी आ गई, जिस्म के ऊपर और इसके सर के ऊपर गरम गरम, इसके सर के ऊपर नरम नरम और काले काले बाल निकलना शुरू हो गए, हड्डियां इसकी मजबूत हो गई, खून के अंदर दौरानी आ गई। अब ये इंसान धीरे धीरे जवान हो रहा है, पुख्ता उम्र का हो रहा है, मजबूत होता जा रहा है। ये उस इंसान की जिंदगी का दूसरा दौर है। पहला दौर था बचपन, दूसरा दौर है जवानी। अब ये जवान खूबसूरत नौजवान बन गया, मजबूत हड्डियों वाला बन गया, ताकतवर बन गया। शीशे के सामने खड़े होकर अपने आप को देख रहा है, बेखुश हो रहा है। मोहल्ले के अंदर से निकल के जा रहा है तो मजाल है कि कोई उसको कुछ कहकर निकल जाए, लड़ने के लिए तैयार, अपने ताकत के नशे में कह रहा है मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन हो सकता है। मोहल्ले में हिम्मत नहीं किसी की उससे बात करता है, हर बात को लड़ने के लिए तैयार है। ये मामला चल रहा है, लेकिन अल्लाह फरमाता है कि ये दिन भी बहुत दिनों तक नहीं रहते, धीमे धीमे करके ये दौर दूसरा खत्म होता जाता है। सुम्मा जअल मिन बादि कुव्वतिन ज़ौक़न व शैबा, फिर जवानी से अल्लाह ताला उस इंसान को बुढ़ापे की तरफ ले आता है। अब ये वही इंसान है जिसके सर पे कभी काले बाल हुआ करते थे, आज बाल सफेद हो गए। ये वही इंसान है जो कई किलोमीटर तक पैदल चल लिया करता था, दौड़ लिया करता था, आज चंद कदम चलता है तो सांस फूल जाती है, सहारे लेकर चलने की जरूरत पड़ रही है, बैठ बैठ कर आराम करने की जरूरत पड़ रही है। ये वही जवान है, मोहल्ले में कोई इसे खौफ का नहीं था। ये वही जवान है जो मोहल्ले में सबसे लड़ाई में लड़ा करता था, आज बिस्तर के ऊपर अस्पताल में लेटा हुआ है। सुम्मा जअल मिन बादि कुव्वतिन ज़ौक़न व शैबा, अल्लाह फरमाता है ताकत के बाद फिर हम इसको फिर कमजोर कर देते हैं। अल्लाह, अब हड्डियां कमजोर होने लगी, खून की गर्मी कम हो गई, बाल सफेद होने लगे, नजर में फर्क आने लगा। और ये जवान जो कई कई किलोमीटर तक दौड़ लिया करता था, आज इसको थोड़ा सा चलना पड़ता है तो इसकी सांस फूल जाती है, थक जाता है। तो कितने दौर हो गए? 3 दौर हो गए। अब सवाल है कि अल्लाह ताला ने 3 दौर क्यों बनाए, 4 क्यों नहीं बनाए, 2 क्यों नहीं बनाए, 5 क्यों नहीं बनाए, 3 ही क्यों बनाए? जवाब सुनो, अल्लाह ताला का जवाब। अल्लाह फरमा रहा है यख़्लुक़ु मा यशा, यख़्लुक़ु मा यशा, वो जो चाहे पैदा करे। कौन है उसे बताने वाला कि 3 नहीं 2 दौर बना दो, 3 नहीं 4 बना दो। यख़्लुक़ु मा यशा, वो जो चाहता है पैदा करता है। कौन है उसे मशवरे देने वाला, कौन है उसे बताने वाला, कौन है उसे रोकने वाला, कौन है उसे टोकने वाला, कौन है उसको बताने वाला, उसके कामों में कान गड़ाने वाला कौन है? यख़्लुक़ु मा यशा, वो जो चाहे पैदा करे। है कोई जो उसे मशवरे दे सके, उसको बताए कि तुम्हें क्या करना है? कोई नहीं। वहुवल अलीमुल कदीर, वो जानता है उसको क्या बनाना है, और जो बनाता है उसके पूरा कंट्रोल भी उसी का रहता है, तो कदीर भी। तो 3 दौर बने। इन 3 दौर में कौन सा दौर सबसे बेहतरीन है, आप मुझे ये बताइए। बचपना, जवानी और बुढ़ापा, इन 3 दौर में से कौन सा दौर बेहतरीन है? बचपना? नहीं, बचपना कैसे हो सकता है? बचपना इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि पेशाब करके हम उसी में लेटे रहते थे, मां नहीं हटाती तो पेशाब और पैखाने में से हम हटते तक नहीं। जिस दौर में इंसान पैखाने और पेशाब में फर्क न कर सके और उसके अंदर लोटे और लेटे, वो दौर अच्छा कैसे हो सकता है? तो कौन सा दौर है? बुढ़ापा? नहीं। क्यों? ये तो बचपने से भी ज्यादा खतरनाक है। क्यों खतरनाक है? इसलिए कि बचपने के बाद एक उम्मीद है कि ये दौर खत्म हो जाएगा और इंसान बड़ा होगा, जवान होगा, लेकिन बुढ़ापे के बाद तो वो उम्मीद
इसमें सबसे बेहतरीन दौर कौन सा हुआ? बोलो। अभी बड़े तारे लगा रहे थे ना, नाच चल रही थी, थोड़ा सा पहले बुलवा लेता हूँ। इसमें कौन सा दौर बेहतरीन है? जवान। अभी आया ना समझ में, जवान ये सबसे बेहतरीन दौर है। और ये हम उलमा की ज़बानी सुनते रहते हैं कि अल्लाह की जो नेमत जितनी बड़ी होगी, क़यामत के दिन सवाल भी उतना ही सख्त पूछा जाएगा। अल्लाह की छोटी नेमत है, छोटा सवाल, और अल्लाह की बड़ी नेमत है तो बड़ा सवाल, सख्ती के साथ सवाल कैसे पूछा जाएगा? अब्दुल्लाह इब्न मसूद की रिवायत है, इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैहि ने बयान फरमाया। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, मा तज़ूलु क़दमु इब्नि आदम यौमल क़ियामति हत्ता युसअल अन खम्सिन। क़यामत के दिन इंसान अपनी जगह से पैर भी हिला नहीं सकता जब तक कि अल्लाह ताला के 5 सवालों के जवाब नहीं दे देगा। कितने सवालों के? 5 सवालों के जवाब। जब तक अल्लाह ताला के 5 सवालों के जवाब नहीं दे देगा, अपनी जगह से पैर को हिला भी नहीं सकता। अब देखो, हटाना नहीं कहा जा रहा है, हिलाना कहा जा रहा है। हटाने में और हिलाने में फर्क होता है। हटाना ये है कि एक जगह पे आप खड़े हुए थे, वहां से हटकर दूसरी जगह खड़े हो गए, इतना कर सकते हो आप अल्लाह ताला के सामने। इतनी औकात है आपकी, इतनी हिम्मत है आपके अंदर कि अल्लाह ने कह दिया यहाँ खड़े हो जाओ, और आपने कहा अच्छा थोड़ी देर यहाँ खड़े होते, उसके बाद यहाँ खड़े हो गए। ऐसा तो कर भी नहीं सकते, सोच भी नहीं सकते। हटाना नहीं कहा, हिला भी नहीं सकता। हिलाना क्या होता है? पैर को हिला भी नहीं सकता। तरावी पढ़ते होंगे रमजान के महीने में, इमाम साहब जब कभी लंबी तिलक कर देते हैं तरावी में, पढ़ाते पढ़ाते कुरान शरीफ, तो इंसान थक जाता है, पीछे खड़े खड़े थक जाता है। तो क्या करता है, कभी एक पैर के ऊपर ज्यादा ताकत दे देता है, दूसरे पैर को हल्का छोड़ देता है, और कभी दूसरे पैर के ऊपर ताकत ज्यादा दे देता है, पहले पैर को हल्का छोड़ देता है, इससे थोड़ा आराम नहीं है। ऐसा किया है, ऐसा करते हैं लोग। ये है हिलाना। अल्लाह ने खड़ा कर दिया 50,000 साल के बराबर उस दिन में, यहाँ खड़े हो जाओ, तो आप ये भी नहीं कर सकते कि एक पैर पे वजन ज्यादा है, एक पे कम, क्योंकि थक रहे हो। नहीं, जैसे खड़े हो वैसे खड़े हो। फरमाया अपने पैर को जुम्बिश भी नहीं दे सकता, हिला भी नहीं सकता, तब तक ये नहीं कर सकता। फरमाया जो सालान हमसे जब तक कि मेरे 5 सवालों के जवाब नहीं दे देगा। पहला सवाल पूछा जाएगा, अन उमरिही फीमा अफना। ओ मेरे बंदे बता, तूने अपनी उम्र को कहाँ पे गुजारा? हमने तुझे जो 60 साल की 70 साल की जिंदगी दी थी, उस जिंदगी को तूने कहाँ पे गुजारा है? तेरा बचपना कहाँ गुजरा? तेरी जवानी कहाँ पे गुजरी है? तेरा बुढ़ापा कहाँ पे गुजरा है? 70 साल, 80 साल, 90 साल, 100 साल, इतनी लंबी लंबी जिंदगियां गुजार के आए हो, बताओ इस उम्र को तुमने कहाँ पे गुजारा? चाय की दुकानों पे बैठ के गुजारा, मोहल्ले के चौराहों पे गुजारा, मस्जिद के अंदर अल्लाह की इबादत करते हुए गुजारा, नेक कामों में गुजारा, या दुनिया के कामों के अंदर गुजारा? अन उमरिही फीमा अफना। ओ मेरे बंदे बता, तू अपनी उम्र कहाँ पे गुजार के आया है? सिर्फ यही सवाल नहीं होगा कि उम्र कहाँ गुजारी। अल्लाह ताला हमारी जिंदगी का एक एक सेकंड का हिसाब लेगा, एक एक सेकंड, एक एक सांस का, एक एक पलक झपकाने का हिसाब अल्लाह रब्बुल आलमीन को चाहिए कि बताओ कहाँ पे गुजार। और नौजवानों, दूसरा सवाल गौर से सुनो। अल्लाह ताला दूसरा सवाल पूछेगा, वअन शबाबिही फीमा अबला। और बताओ अपनी जवानी को कहाँ पे गुजारा? मुसलमानों गौर करने की बात है, जब पहला सवाल पूछ लिया गया कि अपनी उम्र कहाँ पे गुजारी है, तो जरा अंदाजा लगाओ कि उम्र के अंदर तो जवानी भी आ गई, बुढ़ापा
दिया गया। जब उमर के ताल्लुक से सवाल पूछ लिया गया कि उमर कहाँ पे गुजार के आए हो, तो इसमें बचपना भी आ गया, जवानी भी आ गई, बुढ़ापा भी आ गया, लेकिन उसके बावजूद भी जवानी के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन अलग से सवाल कर रहा है। वान शबाबिही फीमा अबला, बताओ अपनी जवानी कहाँ पे गुजारी है। बात समझ में आ रही? भाई जब सवाल पूछ लिया गया कि उम्र कहाँ गुजारी, तो इसमें तो तीनों चीजें आ गई, लेकिन जवानी अल्लाह की नजर में इतनी अहमियत रखती है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इतनी बड़ी नेमत है कि जवानी का सवाल अलग से पूछा जा रहा है कि जवानी कहाँ पे गुजारी। उसके बाद 3 सवाल और पूछे जाएंगे, माल कहाँ से कमाया, कहाँ पे खर्च किया, और जो इल्म सीखा उस पर कितना अमल किया। और हकीकत देखी जाए तो इन तीनों सवालों का जवाब भी उम्र के पूरे अदवार से है, लेकिन जवानी से इसका ताल्लुक ज्यादा है, क्योंकि आदमी तिजारत और कारोबार जवानी में बहुत अच्छे तरीके से करता है और इबादत भी इंसान जवानी में अच्छे तरीके से कर सकता है। तो हकीकत में देखा जाए तो ये 5 सवालों के अंदर जवानी कहीं ना कहीं शामिल है। अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। अब सवाल ये है कि हम कौन सी जवानी गुजार रहे हैं। अल्लाह ताला ने जो बताया वो, या हमारे मन में आती है वो, हम जिसको बेहतर समझते हैं वो, या जो हमारे रब ने बताई है हम वो जवानी गुजार रहे हैं। वो जवानी कौन सी है? आपको अंदाजा है कि अगर अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक इंसान जवानी को गुजारता है, जिंदगी को गुजारता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे नौजवानों का तज़किरा कुरान करीम के अंदर किया। कुरान करीम के अंदर एक सूरत है सूरह कहफ, 15वें पारे में शुरू होती है, 16वें पारे में खत्म होती है। जुमे के दिन स्पेशल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने का हुक्म दिया है और उसके पढ़ने की बड़ी फजीलत है सूरह कहफ। कभी आपने सोचा है इस सूरत का नाम सूरह कहफ क्यों है? कहफ के माना होता है अरबी जबान में गार, पहाड़ों के बीच में जो गार होती है उसको अरबी में कहफ कहते हैं। इस सूरत का नाम सूरह कहफ क्यों रखा गया? इसलिए क्योंकि इस सूरत के अंदर गार वालों का एक किस्सा बयान किया गया। वो गार वाले कौन थे? कुरान करीम ने उसको बयान किया। इन्नहुम फित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम व ज़िदनाहुम हुदा। कुरान कहता है इन्नहुम फित्यतुन आमनू, ये चंद नौजवान थे, ये चंद नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान लाए थे। बादशाह मुशरिक है, अल्लाह के साथ में शिर्क करता है और उस मुल्क के सारे लोग अल्लाह के साथ में शिर्क करते हैं, मुशरिक हैं। ये चंद नौजवान है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के कई सौ साल के बाद ये चंद नौजवान है जो तौहीद पर कायम है, अल्लाह की तौहीद को मानने वाले हैं, तौहीद पर कायम रहने वाले हैं, तौहीद पर चलने वाले हैं। बादशाह को पता चला, बादशाह ने कहा अच्छा ऐसे भी नौजवान हैं कि हम किसी और धर्म को मानते हैं, वो किसी और धर्म को मानते हैं, हम किसी और दीन को मानते हैं, वो किसी और दीन को मानते हैं, जाओ उन नौजवानों को पकड़ कर लेकर आओ। और कुरान कहता है कि कत्ल का हुक्म जारी कर दिया, जहां मिले कत्ल करो। किसी ने इन नौजवानों को जाके बता दिया कि बादशाह ने ऑर्डर जारी किया है, तुम जहां मिलोगे कत्ल कर दिए जाओ। हमारे तुम्हारे जमाने के नौजवान तो थे नहीं, इनको समझाने की कोशिश करूं तो कहते हैं कि पूरा माहौल ही बिगड़ा हुआ है, हम क्या कर सकते हैं, पूरा माशरा बिगड़ा हुआ है, हम क्या कर सकते हैं, पूरा समाज बिगड़ा हुआ है, हम क्या कर सकते हैं। इन्होंने ये नहीं कहा, इन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि परवरदिगार बेशक हम कोई हुकूमत से नहीं लड़ सकते, इस बादशाह से नहीं लड़ सकते, इसका सामना नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह मुझे इतनी ताकत दे कि हम अपने दीन को बचा सके, अपने ईमान को बचा सके। अल्लाह ताला ने जब इनकी लगन को देखा और इनकी मोहब्बत को देखा दीन के साथ,
اللہ نے کہا کہ فلاں غار میں چلے جاؤ اور وہاں پہ جا کے سو جاؤ. یہ سب کے سب چلے گئے غار میں اور جا کر سو گئے. اور کتنا سوئے؟ ایک دن 2 دن نہیں. قرآن کہتا ہے وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ 300 سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. اللہ نے ان کو سلا دیا اور 309 سال تک اس غار کے اندر یہ سوتے رہے. 309 سال تک اس غار کے اندر یہ سوتے رہے اور صرف سو ہی نہیں رہے تھے بلکہ کروٹیں بھی بدلتے جا رہے تھے. جس طریقے سے ہم اور آپ لوگ سوتے ہیں تو سوتے میں کروٹیں بدلتے ہیں, اسی طریقے سے یہ نوجوان بھی سو بھی رہے تھے اور کروٹیں بھی بدل رہے تھے. اب کروٹیں کیوں بدل رہے تھے؟ کروٹیں اس لیے بدل رہے تھے کہ اگر کسی ایک چیز کو زمین پر 300 سال تک رکھ دیا جائے تو زمین اس کو کھا جائے گی, سڑا دے گی. قبر میں مردہ رکھتے ہو نا, کچھ دنوں کے بعد زمین اس کو گلا دیتی ہے, قبر کی مٹی اس کو گلا دیتی ہے. اب اگر ایک ہی کروٹ پر 309 سال تک سوتے رہتے تو یہ سارے سارے سڑ جاتے, گل جاتے. ان کی حفاظت کی تو کرنا تھی, تو اللہ تعالیٰ نے سلایا بھی 309 سال تک اور یہ کروٹیں بھی بدلتی. اللہ ایسے حفاظت کرتا ہے. جب نوجوان سوچ لیتا ہے کہ دین پر قائم رہنا ہے تو اللہ ایسے مدد کرتا ہے. اور قرآن کے الفاظ میں سنو, قرآن کہتا ہے وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ. اللہ فرماتا ہے کہ ہم ان کی کروٹیں بدل رہے تھے, کبھی ان کو دائیں جانب پھیر دیتے, کبھی ان کو بائیں جانب پھیر دیتے. ہم ان کی کروٹیں بدل رہے تھے. یہ نہیں کہا کہ یہ کروٹیں بدل رہے تھے, ہم ان کی کروٹیں بدل رہے تھے. اللہ نے یہ کیوں کہا کہ ہم ان کی کروٹیں بدل رہے تھے؟ اس لیے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی بچہ جب بہت دیر تک ایک ہی کروٹ پر سوتا رہتا ہے, ایک ہی طریقے سے سوتا رہتا ہے, تو ماں آتی ہے بڑے پیار سے اپنے اس بچے کی کروٹ کو چینج کر دیتی ہے, بدل دیتی ہے اور پھر اپنے کام میں لگ جاتی ہے. تو ماں جس طریقے سے پیار سے اپنے بچے کی کروٹ کو بدلتی ہے, اللہ فرماتا ہے وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ, ہم ان کی کروٹیں بدل رہے ہیں. یہ معاملہ ہوتا ہے نوجوانوں کے ساتھ. نوجوان اگر سوچ رہے کہ مجھے دین پر قائم رہنا ہے, دین پر عمل کرنا ہے, تو اللہ رب العالمین اس طریقے سے مدد کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر ہے. صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آئے اور آ کر کہنے لگے اللہ کے نبی, مکہ والے بڑا ستا رہے ہیں, بڑا پریشان کر رہے ہیں, بڑی تکلیفیں دے رہے ہیں, ہم کیا کریں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا میں تمہیں ایک مشورہ دیتا ہوں کہ تم لوگ یہاں سے ہجرت کر کے حبشہ چلے جاؤ. ابھی مدینہ کا نمبر نہیں آیا, وہ تو بہت بعد میں ہجرت ہوگی. ابھی حبشہ چلے جاؤ. فرمایا حبشہ کا بادشاہ عیسائی ہے, تم وہاں چلے جاؤ. ہے تو عیسائی لیکن ہے انصاف پسند, وہاں تم چلے جاؤ. 18 مرد اور 4 عورتیں یعنی 22 مسلمان مکہ سے ہجرت کرتے ہیں, جدہ پہنچتے ہیں اور پانی کے جہاز پہ سوار ہو کر وہاں سے ملک حبشہ چلے جاتے ہیں. رات کی تاریکی میں, رات کے اندھیرے میں کئی مشرکین مکہ کو پتہ نہ چل جائے. صبح ہوئی, مکہ میں چرچا ہوئی, کہا کہ اتنے مسلمان کم نظر آ رہے ہیں, کہاں ہیں یہ؟ معلوم ہوا کیا ہے, یہ تو ہجرت کر کے مکہ سے حبشہ چلے گئے ہیں. مکہ والوں نے میٹنگ کی اور مکہ کے 2 بہت عقل مند اور ذہین انسانوں کو جو ابھی مشرک تھے ان کو بھیجا کہ جاؤ حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے پاس, اور نجاشی سے جا کے یہ کہنا کہ ہمارے ملک کے کچھ لوگ آپ کے ملک میں آ گئے ہیں, ہم ان کو لینے کے لیے, اور قیمتی تحفے دیے کہ یہ بادشاہ کو جا کر دے دیں. بھئی اب بادشاہ کو جب قیمتی تحفے دیں گے تو بادشاہ ان کی سنے گا. قیمتی تحفے لے کر یہ بھی پہنچ گئے
اور تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ صرف بادشاہ کے لیے لے کر نہیں گئے، بلکہ بادشاہ کے دربار میں جو اس کے دونوں طرف لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، جو اس کے وزیر اور مشیر ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی لے کر گئے، تاکہ جب میں ان سے یہ کہوں کہ بادشاہ مجھے واپس کر دو جو ہمارے یہاں سے نوجوان آئے ہیں، تو تم بھی ہاں میں ہاں ملا دینا کہ ہاں ٹھیک ہے، ان کے ملک کا معاملہ ہے، آپ کے بیچ میں پڑھتے ہیں۔ تو ان کے لیے بھی گفٹ لے کر بادشاہ کے دربار میں پہنچے، کہا کہ ہم اپنے ملک کے چند نوجوانوں کو لینے کے لیے آئے ہیں جو آپ کے ملک کے اندر آ گئے ہیں۔ بادشاہ جیسا کہ میں نے بتایا عیسائی تعلق انصاف پسند تھا، اور عدل و انصاف کہتے ہی اسی کو ہے، ایک طرف کی بات سن کر فیصلہ کر لینا، یہ عدل و انصاف نہیں ہے۔ جب تک کہ آپ دوسرے گروہ کی بات بھی نہ سن لیں، جب تک کہ اس سے بھی نہ پوچھ لیں کہ معاملہ کیا ہے۔ بادشاہ کہنے لگا ان مسلمانوں کو بلا کر لاؤ۔ 22 لوگ بادشاہ کے دربار میں آ گئے۔ بادشاہ نے کہا کہ میں تم سے کچھ بات چیت کرنا چاہتا ہوں، تم میں سے چن لے کہ کون ہمارے سوالوں کا جواب دے گا۔ اب بادشاہ ایک سوال پوچھے اور 22 لوگ اکٹھے بولے، یہ بادشاہ کی بے عقلی ہے اور سمجھ میں بھی کچھ نہیں آئے گا، تو 22 میں سے کوئی ایک آدمی اپنا قائد اور رہنما سمجھ لو، وہ جواب دے گا۔ نوجوانوں، اس پروگرام کے کرانے والوں، خاص طور سے سنو، جب 22 لوگوں نے مشورہ کیا، مشورے کے بعد ایک نام سامنے آیا، وہ نام تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ تاریخ بیان کرتے ہیں کہ یہ نوجوان صاحب رسول تھے۔ وہ نوجوانوں غور سے سنو، یہ نوجوان صاحب رسول تھے، سب نے مل کر ان کو آگے کر دیا کہ تم ہماری طرف سے بادشاہ کے سوالوں کا جواب دو۔ اب سنو، صرف بادشاہ کے سوالوں کا جواب نہیں دینا ہے، بلکہ جواب اس طریقے سے دینا ہے کہ بادشاہ مطمئن ہو جائے اور اپنے ملک میں رہنے کی جگہ دے دے، ورنہ ان لوگوں کے ساتھ میں واپس کر دیا جائے گا، اور اگر دوبارہ سے واپس کر دیا گیا تو ظلم و ستم کی چکی میں دوبارہ سے پیسا جائے گا، اور پہلے سے زیادہ ظلم و ستم ان کے اوپر ڈھائے جائیں گے، اور ان ساری چیزوں کی ذمہ داری ایک نوجوان کے کندھوں پر آئے گی جس کا نام جعفر بن ابی طالب ہے۔ جواب بھی دینا ہے اور ایسے دینا ہے کہ مطمئن کر سکتے ہیں۔ ہمارے یہاں وہ نوجوان ایسی صلاحیت والے جو اپنی بات کو رکھ سکے، اپنے قوم کی پریشانیوں کو کسی کے سامنے رکھ سکے، کسی نیتا کے سامنے، کسی منتری کے سامنے۔ ہمارے یہاں ایسے لوگ تو ملیں گے جو اپنی قوم کا سودا کر لیں، لیکن ایسے لوگ نہیں ملیں گے جو اپنی قوم کی رہنمائی کریں۔ بادشاہ کے سامنے جعفر بن ابی طالب کو کھڑا کیا گیا۔ بادشاہ نے سوال کیا، بتاؤ تم ہمارے ملک میں کیوں آئے ہو؟ اب جعفر بن ابی طالب کا جواب سنو مسلمانوں۔ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اے بادشاہ، ہم مکہ کے اندر رہتے تھے، بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے، شرک کیا کرتے تھے، بدعتیں کیا کرتے تھے، جھوٹ بولا کرتے تھے، چوری کرتے تھے، زنا کرتے تھے، پڑوسیوں کو ستایا کرتے تھے، کمزوروں کو دبایا کرتے تھے، مارا کرتے تھے، قتل کرتے تھے، مردار کھا جایا کرتے تھے، اپنے بچوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے۔ دنیا کی کوئی برائی ایسی نہ تھی جو ہمارے اندر نہ پائی جاتی ہو۔ پھر اللہ نے ہمارے اوپر رحم فرمایا اور ہمارے درمیان میں ہمیں میں سے ایک نبی بھیجا، ایک رسول بھیجا، اور اس نبی نے آگے ہمیں یہ بتایا، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سر نہ جھکاؤ، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدے نہ کرو، اللہ کے علاوہ کسی سے دعا نہ مانگو، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، زنا نہ کرو، جھوٹ نہ بولو، تہمتیں نہ لگاؤ، بچوں کو زندہ دفن نہ کرو، مردار نہ کھاؤ، جھوٹ نہ بولو، چغلی نہ کرو، غیبتیں نہ کرو، چوریاں نہ کرو، پڑوسیوں کو نہ ستاؤ، حاجیوں کو نہ لوٹو، پریشان نہ کرو، کمزوروں کو نہ دباؤ۔ ہمیں اس نبی نے آگے
یہ بتایا, ہمیں اس کی باتیں اچھی لگی, ہم نے اس کے اوپر ایمان لے آئے, ہم نے کلمہ پڑھ لیا, لیکن یہ ہماری باتیں ہمارے مکہ ہی کے کچھ لوگوں کو اچھی نہ لگی. انہوں نے ہمیں مارنا شروع کر دیا, ستانا شروع کر دیا, اور انہوں نے کہا کہ جیسے تم پہلے تھے ویسے ہی ہو جاؤ. اے بادشاہ, ہمارے نبی نے جب ہماری اس حالت کو دیکھا تو انہوں نے ہم سے یہ کہا کہ تم ہجرت کر کے حبشہ چلے جاؤ, اس بادشاہ کے پاس میں چلے جاؤ. بادشاہ عیسائی ضرور ہے لیکن ہے انصاف پسند. ہم اپنے نبی کے کہنے سے آپ کے پاس میں آ گئے, کیا انصاف ملے گا؟ جواب کیسا دیا؟ جواب صحیح تھا, بالکل جانچا پرکھا نپا تولا جواب. لیکن بادشاہ نے ایک دوسرا سوال کر دیا. بادشاہ کہنے لگا کہ اگر تم یہ کہہ رہے ہو کہ تمہارے درمیان میں نبی آیا, رسول آیا, تو اللہ جب بھی کسی رسول کو بھیجتا ہے تو اس کے اوپر اپنی کوئی کتاب نازل کرتا ہے. عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے, انجیل ملی تھی. موسیٰ علیہ السلام آئے تھے, توریت ملی تھی. صحف ابراہیم اور صحف موسیٰ کا بھی ذکر قرآن کریم کے اندر آیا. داؤد علیہ السلام کو زبور ملی ہے, اس کا بھی ذکر قرآن کریم کے اندر آیا. اللہ جس نبی جس رسول کو بھیجتا ہے کوئی کتاب دیتا ہے. اگر تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ تمہارے درمیان میں رسول آیا تو اس کو بھی تو کوئی کتاب ملی ہوگی, ذرا اس کتاب کا نام تم مجھے بتاؤ. جعفر بن ابی طالب کا جواب آیا, ہاں ہاں ہمارے نبی کو بھی اللہ نے کتاب دی ہے, اس کتاب کا نام ہے قرآن. بادشاہ کا تیسرا سوال, یہ بتاؤ اگر اس نبی کے اوپر قرآن نازل ہوا ہے تو مجھے یہ بتاؤ. بادشاہ نے کہا تم میں سے کیا کوئی نبی کے اوپر نازل ہونے والی کتاب یعنی قرآن کریم کے اگر کچھ چیزیں یاد ہو, کچھ آیتیں یاد ہو تو کیا سنا سکتے ہو؟ ہمارے نوجوانوں سے پوچھ لیں, ابھی دن میں سارے نظر آنے لگے. یہ کرتے ہیں دو ہی صورتیں تو یاد ہے, قل هو اللہ للہ آتے ہیں نا, وہی تو نماز و قرآن زندگی ہوگی. بچپنے سے جوانی سے بڑھاپا آ گیا, سورہ فاتحہ قل هو اللہ للہ آتے ہیں نا, نہیں اس سے آگے پڑھنے کی کوشش کی نہ کبھی سیکھنے کی کوشش کی. کچھ یاد ہے؟ کہاں یاد ہے؟ بادشاہ کا چوتھا سوال سنا. بادشاہ کا دربار ہے, عیسائی بادشاہ ہے. حضرت جعفر بن ابی طالب قرآن پڑھنے والے اور سننے والے سارے عیسائی. حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں, بادشاہ کے دربار میں کھڑے ہوئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ مریم کی تلاوت ہو رہی ہے. کاف ہا یا عین صاد, ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. جعفر بن ابی طالب بادشاہ کے دربار میں کھڑے ہو کر سورہ مریم کی تلاوت کرنے لگے. یہ سورہ مریم وہ سورت ہے جس کے اندر حضرت مریم کا بھی ذکر ہے, حضرت عیسیٰ کا بھی ذکر ہے, حضرت زکریا کا بھی ذکر ہے, حضرت یحییٰ کا بھی ذکر ہے. اور عیسائی ان چاروں کو بڑے اچھے طریقے سے مانتے ہیں. اور بھی نبیوں کا ذکر ہے لیکن ان چاروں کا بھی ذکر ہے. قرآن کریم کی تلاوت ہو رہی ہے. کاف ہا یا عین صاد, ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربه نداء خفيا. قرآن کریم کی تلاوت چل رہی ہے. حضرت جعفر بن ابی طالب قرآن کریم پڑھتے جا رہے ہیں. اور ادھر ماحول کیا ہے؟ حدیث کے اندر آیا فَبَكَى النَّجَّاشِيُّ حِينَ سَمِعُوا مَا تَلَا عَلَيْهِمْ
कुरान करीम की आयतों को सुनकर नज्जाशी की आंखों से आंसू निकल आए। फबतन नज्जाशियों हत्ता अफज़ल लहयतहु। कुरान को सुनने के बाद में अरब का रहने वाला था, अरबी समझता था, भले ही ईसाई था, कुरान करीम को सुनता है। कुरान करीम को सुनने के बाद उसकी आंखों से इतने आंसू निकले, इतना रोया हत्ता अफज़ल लहयतहु। हदीस के अंदर आता है कि रोते रोते उसकी दाढ़ी भीग गई। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि उसके दरबार में जो दरबारी खड़े हुए थे और जो पादरी और जो राही खड़े हुए थे, उनके सामने जो इंजील खुली हुई रखी हुई थी, वो भी सुन कर इतना रोए कि उस इंजील के कागज भीग गए, बर्फ भीग गए। हदीस के अंदर आता है उसके बाद नज्जाशी ने ज़मीन से एक तिनका उठाया और उठाने के बाद कहने लगा कि बेशक तुमने जो भी बयान किया है, जो भी पढ़ा है, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से हमें जो मालूम हुआ है, इसमें इस तिनके के बराबर भी फर्क नहीं है, कोई फर्क नहीं है, एक तिनके के बराबर भी फर्क नहीं है। और उसके बाद में कहता है वल्लाहि जाअ बिही मूसा लयख़रुजु मिन मिश्कातिन वाहिदा। और कि जो मूसा अलैहिस्सलाम तौरात लेकर आए थे और ये जो कुरान तुमने पढ़ा, इसमें भी कोई फर्क नहीं है। और फिर अपना फैसला सुनाता है वल्लाहि ला युस्लिमु इलैकुम अबदा। अल्लाह की कसम, मैं इन मुसलमानों को तुम्हारे हवाले कभी कर ही नहीं सकता। दरबारियों को तुम दिया जितने भी गिफ्ट लेकर आए थे, सारे गिफ्ट इनके वापस करो और इनको इस मुल्क के हुदूद से, इस मुल्क के बॉर्डर से बाहर निकालो। और मुसलमानों से कहा जब तक तुम्हारा दिल चाहे यहाँ पे आराम से रहो, तुम्हें यहाँ कोई कुछ कहने वाला नहीं, परेशान करने वाला नहीं। किसने किया? अल्लाह रब्बुल आलमीन। सरिया कौन बना? एक नौजवान जिसका नाम है जाफर बिन अबी तालिब। मैं यही बता रहा कि अगर नौजवान सुधरने की कोशिश करे, नौजवान समझने की कोशिश करे, मुआशरा आपको ऑटोमेटिक चेंज नजर आने लगे। और नौजवान बिगड़ जाए, उससे ज्यादा बदतर माहौल, उससे ज्यादा बदतर माशरा की कोई ऐसे नौजवान। मैं आपको बता रहा था, ऐसा नहीं है कि कुरान करीम के अंदर इनके ताल्लुक से कुछ नहीं आया, जवानों के ताल्लुक से, नौजवानों के ताल्लुक से बहुत कुछ कुरान करीम के हदीसों के अंदर आया। आज हमारी जो परेशानी का सबब है, हमारी जो बेचैनी का सबब है, और हमारे नौजवानों के अंदर जो बिगाड़ का सबब है, उसकी वजह जानते हैं आप क्या है? उसकी वजह यह है, और से सुनो नौजवानों, उसकी वजह यह है कि हमें ये नहीं मालूम कि हमारी जिंदगी का मकसद क्या है। हमें हमारी जिंदगी का मकसद नहीं पता। हम ये समझते हैं कि जैसे चाहो जिंदगी गुजारो, सुबह उठे, नहाए धोए, नाश्ता किया, काम पे चले गए, शाम को वापस आए, खाया पिया, सो गए, फिर सुबह उठे, नहाए धोए, अच्छे से कपड़े पहने, फिर खाया, फिर चले गए, फिर काम किया, उसके बाद वापस आए, फिर शाम को खाया, फिर सो गए। ये जिंदगी, ये आपकी जिंदगी का मकसद है? अगर ये आपकी जिंदगी का मकसद है और आपने अपनी जिंदगी को यही बना रखा है इसी तरीके का, तो फिर मुझे माफ कीजिएगा, आपने और गली के अंदर फिरने वाले कुत्ते में कोई फर्क नहीं। कुत्ते का काम क्या है? रात में सो जाता है, सुबह उठता है, दिन भर अपनी रोजी तलाश करता है, खा लेता है, रात में फिर खाया और खाने के बाद फिर सो गया, सुबह उठा फिर उसका वही काम है, सेम आपका काम है। फर्क इतना है कि वो बिना कपड़े के कर रहा है, आप कपड़े पहन के कर रहे हैं, वरना कोई फर्क नहीं है इंसान में और इंसान में। लेकिन हमारी जिंदगी का मकसद ये नहीं है। हमें अल्लाह ताला ने इसलिए कोई भेजा है, हमें अल्लाह ने किसलिए भेजा? फरमाया वमा खलक़ुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। ओ लोगों, हमने इंसानों को और जिन्नातों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। ये इंसान की जिंदगी का मकसद है। अल्लाह ने इसीलिए इंसान को दुनिया के अंदर भेजा।
ہم اور آپ جو اس دنیا میں آئے ہیں اس کا اصل جو مقصد ہے وہ اللہ کی عبادت ہے. کام ہو سکتا ہے کہ آپ کریں کھانے کے لیے پینے کے لیے, لیکن یہ زندگی گزارنے کا ایک ذریعہ تو ہو سکتا ہے لیکن مقصد نہیں ہو سکتا. مقصد تو اللہ کی عبادت ہے کہ ہماری زندگی کا مقصد ہے. ہم نے مقصد بدل دیا, اس لیے آج ہماری اوپر یہ پریشانیاں آ رہی ہیں. اچھا کھانا, اچھا پہننا, اچھے طریقے سے رہنا, ہم اس کو اپنا مقصد سمجھتے ہیں. مقصد یہ نہیں ہے. مقصد ہے اللہ کو راضی کرنا, مقصد ہے اللہ کو خوش کرنا, مقصد ہے اللہ کی عبادت کرنا. یہ ہے ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد. اللہ فرماتا ہے الذی خلق الموت والحیات, وہی اللہ کو ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا. دیکھو کتنی پیاری بات, موت اور زندگی کو پیدا کیا. اس سے معلوم یہ ہوا کہ موت بھی اللہ کی مخلوق ہے اور زندگی بھی اللہ کی مخلوق ہے, کیونکہ اللہ نے موت کو بھی پیدا کیا ہے اور زندگی کو بھی پیدا کیا ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ موت بھی اللہ کی مخلوق اور زندگی بھی اللہ کی مخلوق, کیونکہ دونوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اللہ نے موت اور زندگی کو کیوں پیدا کیا؟ فرمایا لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے موت اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا تاکہ ہم تمہیں آزما لیں کہ تم میں سے کون بہترین عمل کر کے آتا ہے. آزمائش کے لیے, امتحان کے لیے پیدا کیا. لیبلوکم, ہم تمہیں آزما لیں, تمہارا امتحان لے لیں. یہ جملہ بتا رہا ہے کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے. یہ جملہ بتا رہا ہے کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے, اور ہم یہ سب اچھے طریقے سے جانتے ہیں جس جگہ پر امتحان ہوتا ہے وہاں پہ رزلٹ نہیں ملتا. امتحان کی جگہ کوئی اور ہوتی ہے, رزلٹ کی جگہ کوئی اور ہوتی ہے. دنیا امتحان کی جگہ ہے اور آخرت رزلٹ کی جگہ ہے. اللہ فرما رہا ہے لیبلوکم, تاکہ ہم تمہیں آزما لیں ایکم احسن عملا, تم میں سے کون بہترین عمل کرتا ہے. یہاں پہ رک کر میں ایک چیز آپ کو سمجھانا چاہوں گا. یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ تم میں سے کون زیادہ عمل کرتا ہے, اور کرنے کی بات نہیں. اکثر عمل نہیں کہا, احسن عمل کہا ہے. اکثر عمل نہیں, زیادہ عمل کون کرتا ہے یہ نہیں کہا جا رہا ہے. احسن عمل کہا جا رہا ہے کہ تم میں سے کون بہترین عمل کرتا ہے یہ کہا جا رہا ہے. بتائیے ذرا کہ اللہ رب العالمین کی نظر میں کوانٹٹی نہیں کوالٹی چاہیے. جیسے ہم ڈھونڈتے ہیں نا کوالٹی, اللہ کو بھی کوالٹی چاہیے. احسن عمل, بہترین عمل کر کے کون آتا ہے؟ اکثر عمل, زیادہ کر کے کون آتا ہے؟ زیادہ عمل کر کے کیا کرو گے اگر اللہ اور اس کے رسول کے طریقے کے مطابق نہ ہو؟ جو اللہ نے بتایا طریقہ, جو نبی نے بتایا طریقہ, اس کے مطابق نہیں ہوا تو زیادہ لے جا کر کیا کرو گے؟ بہترین عمل کہتے ہی اس کو ہے جو اخلاص کے ساتھ بھی کیا گیا ہو اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق. تو اللہ کو بہترین چیز چاہیے, اکثر عمل نہیں احسن عمل چاہیے. یہ ہے ہماری زندگی کا مقصد, ہم اس کو بھول گئے. مکہ کا ایک نوجوان ہے, مورخین نے لکھا ہے, غور سے سنو مسلمانوں, مکہ کا ایک نوجوان ہے, مورخین نے لکھا ہے یہ نوجوان بھی ہے, مالدار بھی ہے اور خوبصورت بھی ہے. تین چیزیں اس کے اندر اکٹھا ہو گئی. آج لوگوں کو کیا چاہیے؟ جوان دکھائی دے, پیسہ پاس میں ہو اور خوبصورت لگتے رہیں. یہی تین چیزیں تو ہمیں اور آپ کو چاہیے ہوتی ہیں. اللہ نے اس کو تینوں چیزیں دے رکھی ہے. مالدار اتنا ہے کہ ایک جوڑا جو اپنے بدن پہ ڈالتا ہے یعنی ایک مرتبہ پہن لیتا ہے,
ہمارے یہاں ہوں گے بڑے بڑے مالدار، لیکن ہم اپنی زندگی کے بارے میں جانتے ہیں جب تک کپڑا پرانا نہ ہو جائے ہم ہٹاتے نہیں ہیں، اس کو ہٹ نہ جائے جب تک اس کو ہٹاتے نہیں ہیں، پھر وہ ہم چاہے 10 مرتبہ پہن لیں، 20 مرتبہ پہن لیں، 50 مرتبہ پہن لیں، اس کے بعد لگے ہوا تو کسی فقیر کو دے دیا، محتاج کو دے دیا۔ لیکن یہ مرتبہ کا وہ نوجوان ہے جس کے بارے میں آتا ہے ایک مرتبہ جو کپڑا پہن لیا کرتے تھے زندگی میں دوبارہ اس کپڑے کو پہنتے ہی نہیں تھے، وہ کسی فقیر محتاج کو دے دیا جاتا تھا۔ اتنے مالدار تاریخدانوں نے لکھا ہے مکہ کی جس گلی سے نکل کے جایا کرتے تھے اور بعد میں کوئی دوسرا وہاں سے نکلتا تھا تو بتا دیا کرتا تھا کہ یہاں سے مسافروں میں گزر کے گئے ہیں، کیوں؟ اس لیے کیونکہ مکہ میں ان سے زیادہ قیمتی عطر کوئی لگاتا ہی نہیں تھا۔ اتنا مالدار اور خوبصورت اتنے زیادہ تھے، ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کا چہرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے ملتا جلتا تھا۔ آپ اندازہ کرو کائنات میں سب سے حسین انسان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جن کا چہرہ ملتا ہو تو وہ بھی تو خوبصورت ہی ہوگا، وہ بھی تو خوبصورت ہی ہوگا نا، جس کا چہرہ کائنات میں سب سے حسین انسان سے مل رہا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا خوبصورت اتنے مالدار اور مکہ کی سردار کے بیٹے بہترین کپڑے پہنتے، لیکن یہ کب تک؟ جب تک زندگی کا مقصد نہیں معلوم۔ آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آئے، کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے، زندگی کا مقصد سمجھ میں آ گیا۔ اعلموا انما الحیات الدنیا لعب و لہو، جان لو دنیا کی زندگی کھیل اور تماشے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ کھیل اور تماشے، کھیل تماشا جانتے ہیں آپ لوگ؟ کبھی کھیل دکھانے والے کو تماشا دکھانے والے کو دیکھا ہوگا؟ جو کوئی ڈرامہ چلتا ہے، کوئی کھیل یا تماشا چلتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے؟ ایک آدمی کو اس ڈرامے کے اندر بادشاہ بنا دیا، ایک آدمی کو اس ڈرامے کے اندر وزیر بنا دیا، کسی کو پولیس بنا دیا، کسی کو چور بنا دیا، کسی کو جلاد بنا دیا، کسی کو راجا، کسی کو رانی، کسی کو بادشاہ، کسی کو وزیر۔ ایسے نہیں ہوتا نا ڈرامہ ہی بنایا جاتا ہے پورا، تھوڑی دیر ڈرامہ چلتا ہے، 20 منٹ 25 منٹ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ جتنی بھی دیر چلنا ہو، 5 گھنٹہ 4 گھنٹہ، جب ڈرامہ ختم ہو جاتا ہے سب اپنے اپنے کپڑے بدل کر پھر ویسے ہی عام انسان بن جاتے ہیں جس طریقے سے ہوتے ہیں۔ ڈرامے میں وزیر تھے، ڈرامے میں بادشاہ بنے تھے، ایسے ہی اللہ نے کہا یہ دنیا کی زندگی کھیل اور تماشے کے علاوہ کچھ نہیں۔ یہاں اللہ نے کسی کو بادشاہ بنا دیا، یہاں اللہ نے کسی کو وزیر بنا دیا، یہاں کسی کو امیر بنا دیا، کسی کو فقیر بنا دیا، کسی کو کچھ بنایا، کسی کو کچھ بنایا۔ ایک دن ایسا آئے گا جیسے وہ کھیل اور تماشا ختم ہو جاتا ہے اور سارے انسان کیسے ہو جاتے ہیں، ایک دن ایسا آئے گا یہ زندگی کا بھی کھیل اور تماشا ختم ہو جائے گا اور کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے جب کھڑے ہوں گے تو پھر سارے ایک جیسے ہو جائیں گے۔ اللہ فرماتا ہے انما الحیات الدنیا لعب و لہو، جان لو دنیا کی زندگی کھیل اور تماشے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ مصعب عمیر نے جب یہ سنا سمجھ گئے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی، نوجوان غور سے سنو، پیارے نبی کی نظر پڑی، یہی مصعب عمیر ہے، ایک مرتبہ جو کپڑا پہن لیتے ہیں زندگی بھر دوبارہ اس کپڑے کو نہیں پہنتے۔ آج نبی کی نظر مصعب عمیر پہ پڑی ہے، مصعب عمیر کے بدن کے اوپر ایک چادر ہے، پرانی سی چادر ہے اور وہ پرانی سی چادر جگہ جگہ سے پھٹ چکی ہے، جگہ جگہ سے سلی ہوئی ہے، جگہ جگہ سے پیبند لگے ہوئے ہیں۔ میرے نبی کی نظر جب اس پہ پڑی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے فرمایا اے لوگوں
अंदर कोई नौजवान न था। आज इसकी हालत तो देखो, एक पुरानी सी चादर है वो भी जगह जगह से बढ़ चुकी है। लेकिन क्यों? इसलिए कि उन्होंने समझ लिया जिंदगी का मकसद क्या है। अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छे तरीके से रहना ये जिंदगी का मकसद है ही नहीं। जिंदगी का मकसद तो ये है कि चाहे जैसे भी रहे हमसे राजी हो जाए, अल्लाह की इबादत हमसे हो जाए, अल्लाह को हम दुनिया के अंदर खुश करके आखिरत में जाएं। ग़ज़वा उहद का मौका है। एक साहब रसूलुल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में दौड़े दौड़े आए। सही बुखारी की रिवायत है। ग़ज़वा बदर का ग़ज़वा उहद का मौका है। एक साहब रसूलुल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दौड़े दौड़े आए और आकर कहने लगे, ऐ अल्लाह के नबी, मुसअब बिन उमैर को शहीद कर दिया गया। किसे? वही नौजवान, मक्का का खूबसूरत नाज़ो अंदाज में पड़ा हुआ नौजवान। अल्लाह के नबी मुसअब बिन उमैर को शहीद कर दिया गया। और यही मुसअब बिन उमैर ने आपको पहले भी बताया, जिनका चेहरा नबी से मिलता था और इतना मिलता था, थोड़ा सा नहीं, इतना मिलता था कि जिस वक्त मुशरिकीन मक्का ने मुसअब बिन उमैर को शहीद किया तो ऐलान कर दिया कि लोगों, आज हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह को कत्ल कर दिया है। हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह को मारा। इतना चेहरा मिलता था उनका। एक नौजवान सहाबे रसूल दौड़े दौड़े अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में आए और आकर कहने लगे, अल्लाह के नबी, मुसअब बिन उमैर को शहीद कर दिया गया है। अल्लाह के नबी को कफन दिया जा रहा है, कफन दे रहे हैं, लेकिन कफन की चादर छोटी पड़ रही है। अल्लाह के नबी, अगर चेहरा ढांकते हैं तो पैर खुल जाते हैं और अगर पैर ढांकते हैं तो चेहरा खुल जाता है। अल्लाह के नबी जान किया जाए। मेरे प्यारे नबी ने फरमाया कि चेहरे को ढांक दो और पैरों की जगह पे घास रख कर मेरे साहबी को कफन कर दो। हदीस के अल्फाज है, ए लोगों किया बिहारा तो हो बदल बिजला हो, वही किया इजना हो बदारा तो हो। चेहरा ढका जाता तो पैर खुल जाते और पैर ढका जाता तो चेहरा खुल जाता। ये सहाबी जिंदगी का मकसद बताता। जिंदगी का मकसद क्या है? अल्लाह की इबादत करना, ये है जिंदगी। तो हमारे नौजवानों के अंदर जो बिगाड़ है उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हमने जिंदगी का मकसद ही नहीं। अगर हमें ये पता चल जाए कि हमें जिंदगी को गुजारना कैसे, हमारी जिंदगी का मकसद क्या है, तो हमें पता चलेगा कि दुनिया ये तो खेल तमाशा है, कुछ दिनों की है। ये तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर फरमाया था कि समंदर के पास में जाके खड़े हो जाओ, एक उंगली समंदर के अंदर डालो और फिर देखो कि उंगली पर कितना पानी आया, तो एक बूंद पानी तुम्हारी उंगली पर आया है। ये दुनिया की जिंदगी है और जो ठाटे मारता हुआ समंदर तुम देख रहे हो, ये आखिरत की जिंदगी। सहाबा इकराम अक्लमंद, उन्होंने एक बूंद पानी के चक्कर में समंदर बर्बाद नहीं किया। हम बेवकूफ, हम एक बूंद पानी के चक्कर में समंदर बर्बाद करते रहे। उन्होंने आखिरत बनाई, दुनिया की कोई परवाह नहीं, और तारीख गवाह है कि अल्लाह ने आखिरत बनाने वालों को दुनिया भी दे दी। हम दुनिया बनाने के चक्कर में आखिरत को बिगाड़ कर बैठे, दुनिया भी नहीं बना पाते। तो नौजवानों, जिंदगी का मकसद अल्लाह की इबादत करना, ये हमारी जिंदगी। हमारे यहाँ देखें नौजवानों का हाल क्या है, मोबाइल ले लेकर बैठे। इनका सबसे अच्छा काम है मोबाइल चलाना, सबसे अच्छा काम है मोबाइल चलाना। क्या कर रहे हैं? मोबाइल चला रहे हैं। मोबाइल पर फेसबुक पर एक आईडी बना ली है मोबाइल पर, दिन भर फेसबुक चलाएगा। फेसबुक जानते हैं आप? शक्ल से इतने मासूम बनकर बैठे हैं, थोड़ी देर बाद कहेंगे मोबाइल क्या होता है, मुझे तो ये भी नहीं पता, मुझे दिखाओ मोबाइल क्या होता है। अब मैं मानता हूँ कि कुछ बुजुर्गों की समझ में हो सकता है ना आया हो कि फेसबुक क्या, लेकिन नौजवानों की समझ में ना आया हो तो मैं बिल्कुल नहीं मानता। फेसबुक पर आईडी बना ली। मैंने अपने
बुजुर्गों से, पुराने लोगों से सुना था कि नेकी कर दरिया में डाल, यानी आप नेकी कर लो और करके भूल जाओ, जैसे दरिया में कोई चीज चली गई, अल्लाह ताला क्या मिल जाएगी, नेकी कर दरिया में डाल। आज का हाल ये है, नेकी कर फेसबुक पे डाल, कुछ भी काम कर रहे हैं फोटो फेसबुक पे डाला जा रहा है, नेकी कर फेसबुक पे डाल। आज ये माहौल बना हुआ है। वो एक फोटो मैंने देखा था, एक मरीज को 4 आदमी मिलकर एक केला दे रहे हैं। आप लोगों ने मुझे वो तस्वीर देखी होगी, वो फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर बहुत शेयर की गई थी। एक मरीज को 4 आदमी मिलकर एक केला दे रहे हैं। मैं सोचने लगा, या अल्लाह, ये केला कितना भारी है कि 4 लोग मिलकर उठा रहे हैं। एक फोटो किसी नौजवान ने डाला फेसबुक पर, अब उसे सुकून नहीं है। 15 मिनट बाद खोल कर देख रहा है कितने कमेंट्स आए, कितने लोगों ने लाइक किया। अच्छा, 15 लोग इसे लाइक पसंद कर चुके हैं, 20 लोगों ने लाइक किया, 25 लोगों ने लाइक किया। आधे घंटे बाद फिर खोल कर देख रहा है कितने लोगों ने लाइक किया, 100 लोगों ने, 200 लोगों ने। बार बार खोल कर देख रहा है कितने लोगों ने लाइक किया। एक बार भी इसके दिमाग में ये बात नहीं आती कि तुझे अल्लाह लाइक करता है, तुझे कितना पसंद किया ये तो तू देख रहा है, लेकिन तुझे अल्लाह पसंद करता है या नहीं करता, तुझे एक बार भी ये ख्याल नहीं आया। फेसबुक पर आईडी और इससे हाल क्या होगा। अगर बुजुर्गों की ये बात समझ में नहीं आ रही हो तो मैं उनसे मांगना चाहता हूँ, लेकिन ये आज के नौजवानों का आलमिया मामला है। फेसबुक पर आईडी बनाई जाती है, आप सही बना लो सही बन जाएगी, अगर गलत आईडी बनाना चाहो तो गलत आईडी बन जाएगी, नाम किसी और का, फोटो किसी और का, पता कहीं और का। होता है कि नहीं होता? ऐसे ही एक नौजवान लड़के ने गलत आईडी से फेसबुक पर आईडी बनाई, गलत फेक आईडी। एक लड़की ने भी अपनी आईडी बनाई फेसबुक पर, वो भी फेक आईडी, नाम किसी और का, पता कहीं और का। लड़के ने देखा, अरे ये तो लड़की की आईडी है, उसने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दी, क्या आप मुझसे दोस्ती करेंगे? उधर से भी एक्सेप्ट, हाँ मैं आपसे दोस्ती करूंगी। थोड़ी देर के बाद बातें शुरू हो गई, चैटिंग शुरू हो गई। ये इधर से कुछ लिख के भेजता है, वो उधर से कुछ लिख के भेजती है, फिर लिख के भेजता है, वो लिख के भेजती है, ऐसे ही चलता रहा, कई दिन चला। दोनों में मोहब्बत हो गई, प्यार करने लगे, दोनों में मोहब्बत हो गई। 1 महीना जब गुजरा, साथ में जीने मरने की कसमें खाने लगे। अब लड़का क्या है,